अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुरा बरकत आपसे मुखातिब है। परेशान कुन खबरें हैं। अभी मैंने ट्वीट भी किया है कि खुदा का वास्ता है पाकिस्तान को ना तोड़ना, बलूचिस्तान से खबरें अच्छी नहीं आ रही। पता नहीं कि कौन सोच रहा है या कौन क्या कर रहा है, बट इट्स वेरी अलार्मिंग, इट्स वेरी वेरी अलार्मिंग। मेरे ख्याल में हमें अब वो कहानियां और वो दबे छुपे अल्फाज से निकल कर हमें ये बोलना पड़ेगा कि बराए मेहरबानी मुल्क पर रहम करें, पाकिस्तान पर रहम करें। ये सूरत बहुत खौफनाक होती जा रही है और इसके अंदर एक पागलपन, एक मैडनेस है जो कि नजर आ रही है। बलूचिस्तान के अंदर जनाब एहतजाज हो रहा था और एहतजाज पर गोली चली। 12 साल का बच्चा उसमें उस गोली का निशाना बन गया है। अभी जो हलाकते हैं या जो लोग जितने उस गोली का निशाना बने हैं, शहीद हुए हैं, उनकी जो डिटेल्स आ रही है खौफनाक है, अलार्मिंग है। पूरे बलूचिस्तान में एहतजाज की कॉल, शटर डाउन की कॉल दे दी गई और ये डॉक्टर मारंग बलोच दे रही है। डॉक्टर मारंग बलोच बाहर निकलती है, पूरा बलूचिस्तान उसके साथ निकल जाता है, पूरा बलूचिस्तान उसके साथ बाहर आ जाता है। ये किसकी सोच है इस मुल्क के अंदर के एहतजाज करने वालों को हमने गोली मारनी है? एहतजाज जो बंदा करेगा हमने उसे स्ट्रेट फायर मारना है, हमने उसे शूट करना है, गोली मारनी। ये गोली मारने वाली जो सोच है, ये पता नहीं किसके जहन से आई है। ये कहानी जनाब बुनियादी तौर पर यह कि बलोच यकजहती कमेटी ने आज 21 मार्च गुज़श्ता दिन यानी फ्राइडे को उन्होंने जनाब जो बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी है उसके बाद 3 बजे एक एहतजाज की कॉल दी थी और ये इलीगल डिटेंशन ऑफ द बलूचिस्तान यकजहती कमेटी के जो सेंट्रल ऑर्गेनाइजर्स हैं उनकी इलीगल डिटेंशन है, जिसके खिलाफ उन्होंने एहतजाज की कॉल दी थी कि हम यूनिवर्सिटी के बाद जनाब एहतजाज करेंगे। यहां तक बात समझ जाती है कि वो एहतजाज करना चाह रहे, प्रोटेस्ट करना चाह रहे। इनमें जनाब इनके मेंबर हैं बिबागर बलोच हैं, उसके भाई हैं हमाल बलोच, फिर डॉक्टर इलियास हैं, फिर सैयदा हैं और फिर और भी कुछ बलोच खवातीन हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि उन्हें इलीगली डिटेन किया गया है। वी रिक्वेस्ट पीपल फ्रॉम ऑल वर्क ऑफ द लाइफ टू मेक देयर कि ये यहां पर आए और यहां पर आकर एहतजाज करें। ये कल की खबर है, यानी फ्राइडे वाले दिन ये एहतजाज की कॉल दी गई है। उसके बाद अभी नाज़रीन जो खबर आ रही है खबर सुने। कंप्लीट इंटरनेट एंड द नेटवर्क ब्लैकआउट इन कोयटा। इंटरनेट बंद, बिजली बंद, सब कुछ बंद। 3 प्रोटेस्टर्स वर किल्ड, सेवरल इंजर्ड। 3 शहीद हो गए हैं प्रोटेस्टर्स। बहुत सारों की इंजरी हो गई है, बुलेट लगी है। 100 अरेस्टेड, अनदर क्रैकडाउन फियर्ड। इसके बाद एक और क्रैकडाउन रात की तारीख में जारी है। कोयटा रिमेन्स अंडर अ ब्रूटल स्टेट क्रैकडाउन। ये बाकायदा से लिख रहे हैं कि जनाब हमें जो सिक्योरिटी की इदारे हमें मार रहे हैं, गोलियां मार रहे हैं और दैट्स अलार्मिंग। आई मीन ये कौन कर रहा है, ये कैसे हो रहा है? वहां पर एक बाज़ाहिर एक हुकूमत है। सरफराज भुट्टो कुछ दिन पहले मुंह फाड़ फाड़ कर गुफ्तगू कर रहा था, बातचीत कर रहा था और वो उसके बाद लिखते हैं ये तकरीबन अभी से मेरे ख्याल में चंद घंटे पहले की ये इनकी पोस्ट है। उसके बाद वो लिखते हैं कि अभी चूंकि रात बढ़ रही है, द सिचुएशन रिमेन्स डायर, द इंटरनेट एंड द मोबाइल नेटवर्क्स इज इन कोयटा have been cut off again, rising fears of another violent crackdown। वो कह रहे हैं कि हमें मजीद खौफ बढ़ता जा रहा है जो जो रात काली होती जा रही। तो ये जनाब उन्होंने बाकायदा से ट्वीट किया है और बाकायदा से उन्होंने सारी कहानी बताई कि हमारे साथ ये कुछ हो गया है। उसके बाद जनाब डॉक्टर मारंग बलोच ज़ाहिर है वो सोशल मीडिया पर मौजूद है, असद अली तूर साहब भी और सारे लोग लिख रहे हैं। याखुनज़ादा हुसैन अहमद साहब लिखते हैं कोयटा में बलोच यकजहती कमेटी के एहतजाजी धरने पर पुलिस का क्रैकडाउन काबिल मजम्मत है। शहर में इंटरनेट सर्विस मुअत्तल कर दी गई है, जबकि मुजाहिरीन पर वाटर कैनन, आंसू गैस की शेलिंग और दर्जनों गिरफ्तारियों के बाद अब बराह रास्त फायरिंग की जा रही है। इत्तलात के मुताबिक इस बेईमाना कार्रवाई के नतीजे में मुतअद्दिद जो मुजाहिरीन जख्मी हो गए हैं, जबकि फायरिंग से एक नौजवान की शहादत भी हो गई है। अभी तक 3 की इत्तलात आ रही है कि 3 शहीद हो गए। जो पहाड़ों पर हैं वो तो गद्दार हैं, मगर जो सड़कों पर हैं, हुकूक की जंग लड़ रहे हैं, उनके साथ भी ये वहशियाना सलूक ये जाहिर करता है कि रियासत सिरे से इनके मसाइल को हल करने को संजीदा ही नहीं है और ना ही इन्हें हुकूक के तहफ़्फ़ुज़। यानी ये बड़ा अजीब है। लोग एहतजाज कर रहे हैं। अभी से कुछ दिन पहले एक बड़ी खौफनाक कार्रवाई हुई है, वहां पर हमने देखा है ट्रेन हाईजैक हुई। उसके बाद मुल्क के अंदर एक नेशनल लेवल पर डिबेट, डिस्कशन, रोला पड़ा रहा कि जनाब बातचीत करें, इंगेज करें। हमने फौजी कार्रवाई करनी है लेकिन उससे पहले इंगेज करें, लोगों को मारे ना, डंडे ना मारे, सोटे ना मारे। फिर टेलीविजन के ऊपर आकर डिबेट हुई कि बाकायदा से सालाना 2 अरब रुपए सिर्फ लेवीज को दिए जाते हैं और ये लेवीज वो हैं जो वहां के 36 सरदार, बड़े सरदार उन्हें कंट्रोल करते हैं और एग्जिस्ट ही नहीं करती लेवीज। और ये 92 अरब रुपए उन सरदारों की जेबों में जाते हैं। मोहम्मद मालिक साहब ने अपने प्रोग्राम में कहा कि ये बलोची सरदार हैं, ये अपने इस मसले को हल ही नहीं करना चाहते, लेकिन वो मामला बलोची सरदारों से निकलकर डॉक्टर मारंग बलोच के हाथों में आ गया है। डॉक्टर मारंग बलोच आज एक यंग डायनामिक लीडर है वहां की, वो एक ग्लोबल बैनुल अक़वामी अवार्ड के लिए भी नामजद हुई है। लिहाजा बलोचिस्तान की जो सूरत हाल है नाज़रीन, ये खौफनाक है। ये या तो खराब हो रही है या खराब की जा रही है, बट जो भी है ये इस मुल्क के लिए, हम सब के लिए ठीक नहीं है। बलोचिस्तान हमारा सूबा है, हमारे दिल का एक टुकड़ा है। इट्स अलार्मिंग, इट्स वेरी वेरी अलार्मिंग जो कि हो रहा है। मारंग बलोच लिखती हैं रियासती दहशतगर्दी के खिलाफ धरना जारी है। कोयटा के अवाम अपने घरों से निकले, धरनागाह पहुंचे। ये अभी से 3 घंटे पहले उन्होंने ये बाकायदा कहा है। आज फिर ये लिखती है मारंग बलोच
کہ یکجہتی کمیٹی بلوچ یکجہتی کمیٹی کی سربراہ ڈاکٹر مارنگ بلوچ کا کل بلوچستان یعنی آج کے دن بلوچستان میں ہونے والی ہڑتال کے حوالے سے ویڈیو پیغام ریاست پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کے کوئٹہ میں پرامن مظاہرین پر براہ راست فائرنگ کے نتیجے میں اس وقت تک 3 مزید پرامن لوگ شہید ہو گئے ہیں جبکہ درجنوں زخمی ہیں جن میں سے کچھ کی حالت تشویشناک ہے۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی ریاست پاکستان کے اس جبر اور دہشت گردی کے خلاف پورے بلوچستان کو بند کرنے کا اعلان کرتی ہے۔ کل پورے بلوچستان میں شٹر ڈاؤن اور پہیہ جام ہڑتال ہوگی جبکہ اس وقت شہیدوں کی جو لاشوں کے ساتھ سریاب روڈ پر انہوں نے دھرنا دیا ہوا ہے، لاشیں انہوں نے سامنے رکھی۔ وہ 12 سال کا ایک بچہ ہے، انتہائی وہ مسکراتا ہوا وہ بچہ ہے۔ مارنگ بلوچ یہ کہہ رہی ہیں، لکھتی ہیں کہ آج پولیس کی فائرنگ سے شہید ہونے والا 12 سال نعمت اللہ کی کزن آج نعمت اللہ تو خیر شہید ہو گیا ہے لیکن اس کے کزن کی صورتحال بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی خراب ہے۔ میرے کمسن کزن نہیں بلکہ نعمت اللہ کی کزن آج صورتحال کے حوالے سے گفتگو کر رہا ہے، یعنی اس کا جو کزن ہے معذرت کے ساتھ بچا رہا ہے۔ یہ اصل میں اتنی خوفناک صورتحال ہے کہ الفاظ ساتھ نہیں دے رہے، الفاظ ختم ہو گئے ہیں۔ اور یہ جب تصویریں اور ویڈیوز آپ دیکھتے ہیں تو یہ الارمنگ ہے۔ آج ریاستی پولیس کی فائرنگ سے شہید ہونے والے 12 سالہ نعمت اللہ کی کزن آج صورتحال کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں۔ میرے کمسن کزن غریب مزدور ہے، یہاں مزدوری کی غرض سے آیا تھا جسے آج کوئٹہ پولیس نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا ہے۔ ہم غریب ہیں، ہمارے دل سے ان کے لیے بددعائیں نکل رہی ہیں۔ ہم بلوچوں کا کوئی قصور نہیں ہے، ہم صرف اپنے حق کے لیے احتجاج کر رہے ہیں، اور حق یہ بیسک رائٹس مانگ رہے ہیں، بیسک بنیادی رائٹس، روٹی، کپڑا، میڈیکل، تعلیم، یہ چیزیں دیں، ہمیں امن دیں، ہمیں سکون دیں، ہمارے اوپر جعلی مقدمات، کیسز، مسنگ پرسنز ہوئے، یہ سب چیزیں ختم کر دیں۔ تو اندازہ لگا لیں کہ یہ صورتحال پاکستان کے اندر بنی ہوئی ہے۔ اس دوران محسن نقوی مسنگ ہے، آپ کو محسن نقوی وزیر داخلہ کہیں بھی نظر نہیں آئے گا، وہ بندہ بالکل مسنگ ہے، اور یہ اسی طرح سے انہوں نے بعد میں جا کر مسنگ ہو جانا ہے، یا جب یہ الگ ہوں گے اپنے عہدوں سے، یا ریٹائر ہوں گے، یا سیاسی جماعت کی حکومت ختم ہو جائے گی، یہ سب مسنگ ہو جائیں گے۔ جس طرح قاضی فائز عیسیٰ مسنگ ہے، محسن نقوی مسنگ ہے، اس طرح سے سب نے مسنگ ہو جانا ہے۔ لیکن یہ ملک جس میں میں نے اور آپ نے رہنا ہے، یہ ملک اس طرح سے نہیں رہے گا، اور یہ چیزیں مزید خراب ہوں۔ اختر مینگل صاحب نے ٹویٹ کیا، وہ لکھتے ہیں آج پھر بلوچستان رو رہا ہے، کوئٹہ کی سڑک پر ایک 12 سالہ بچہ مارا گیا ہے، نہ کوئی ہتھیار، نہ کوئی خطرہ، صرف ایک معصوم چہرہ جس کی ماں نے صبح اسے جوتے پہنا کر بھیجا تھا اور شام کو اس کی لاش واپس ملی ہے۔ اور تم سب جیسے ہمیشہ خاموش، جیسے کبھی کچھ ہوا ہی نہیں۔ تمہیں کب پرواہ تھی؟ تم نے کب بلوچستان کو اپنا سمجھا تھا؟ ہم تو ہمیشہ تمہارے لیے ایک سوتیلا سوار رہے ہیں جس کا جواب تم نے ہمیشہ گولیوں سے دیا ہے۔ جب ہمارے بچے مارے جاتے ہیں تم صرف خبر پڑھ کر آگے چل پڑتے ہو، نہ دکھ، نہ شرم، نہ افسوس۔ تمہیں صرف تب درد محسوس ہوتا ہے جب درد تمہارے گھر کی دہلیز پر آتا ہے۔ فلسطین کے لیے تمہاری آنکھیں نم ہو جاتی ہیں، اور یہاں ہماری اپنی زمین پر، ہماری اپنی مٹی پر ہمارا اپنا بچہ مارا گیا ہے اور تم چپ ہو۔ بہرحال ہم چپ نہیں ہیں، کیونکہ تم نے کبھی ہمیں اپنا مانا ہی نہیں ہے۔ ہم بس اتنا پوچھنا چاہتے ہیں کہ ہمارا خون اتنا سستا ہے؟ کیا ہمارے بچوں کی جانیں کم قیمتی ہیں؟ کیا ہم صرف اس لیے مارے جائیں گے کہ ہم آواز اٹھاتے اور مارے جائیں گے اور کوئی آواز نہیں اٹھائے گا؟ میں اور میری پارٹی ان ماؤں کے ساتھ ہیں جن کے بچے واپس نہیں آئے۔ ہم ان سڑکوں پر بیٹھے ہر مظلوم کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ جنگ اب خاموشی کی نہیں، یہ جنگ آواز کی جنگ ہے۔ ہم انصاف مانگتے ہیں، نہیں ملے گا تو چھینیں گے، اور یہ لاشیں تم سب کی بے حسی کی گواہی دے رہی ہیں۔ علامہ راجہ ناصر عباس، مصطفیٰ نواز کھوکھر، ایوری بڈی از ٹویٹنگ، ایوری بڈی، ہر بندہ ٹویٹ کر رہا ہے، ہر بندہ، اسدور صاحب نے بھی اس کے اوپر ٹویٹ کیے ہیں، کھل کر انہوں نے گفتگو کی ہے کہ اب یہ ہاتھ جڑے ہوئے ہیں، برائے مہربانی نیگوشیٹ کریں، ڈسکس کریں۔ ایک مارنگ بلوچ یا وہ وہاں پر احتجاج کر رہے ہیں، اب جائیں بیٹھیں، ڈسکس کریں، بات چیت کریں۔ اب دوسری طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ پولیس یا لا انفورسمنٹ کے اداروں یا شخصیات کے اوپر ان لوگوں نے پتھراؤ کیا ہے، انہوں نے پتھر مارے ہیں یا انہوں نے ریٹیلیٹ کیا ہے۔ پھر بھی ریاست کا دل بڑا ہونا چاہیے۔ ہم بلوچستان سینسٹیو ہوا ہے، بلوچی سڑکوں پر ہے، بلوچی مہرنگ بلوچ کی طرف چلے گئے جو اب حق کی بات چیت کرتی ہے۔ اب وہ سرداروں سے کہانی نکل گئی ہے، اب سرفراز بگٹی ارریلیونٹ ہو گیا، وہاں پر ایک نئی لیڈرشپ ایمرج ہوئی ہے، اس کے نئے ڈائنامکس ہیں، وہ سوشل میڈیا یوز کرنے والے لوگ ہیں، ان کی گفتگو الگ ہے، ان کی گفتگو الگ ہے۔ میں نے انٹرویو کیا جب یہ ٹرین ہماری ہائی جیک ہوئی جعفر ایکسپریس، تو اس دوران وہاں کے ایک صحافی نے لٹرلی یہ کہا، اس نے کہا کہ بھائی جان بلوچستان کے جو پڑھے لکھے جوان ہیں نا، وہ اب ان کالا دن تنظیموں کی طرف دیکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ 77 سالوں سے ہم حق مانگ رہے ہیں، رائٹس مانگ رہے ہیں، نہیں مل رہے، ان کے ان کے ساتھ سمپتھی کرتے ہیں، یعنی ان کے سمپتھائزرز ہیں وہ۔ اب دیٹس الارمنگ۔ بہرحال سحری میں دعا کریں گے جی اللہ تعالیٰ سے پاکستان کے حالات بہتر کرے، بلوچستان کے حالات بہتر کرے۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔